कंट्रोल कर लिया है। 15 से 2000 के करीब जो डेड बॉडीज मिली हैं वहाँ पे हमास के लोगों की। आपने मुझे पूछा है कि आप तकनीकों को मानते हैं, मेरा अपना दिमाग है, मैं तकनीकों को नहीं मानता। जब तक मुसलमानों के अंदर जितनी मर्जी तकनीक हो जाए, अब थोड़ी तकनीक है पाकिस्तान के पास। अच्छा, हमारा पूरा मुल्क खामोश है, कहाँ गई तकनीक? जब तक ईमान का जज्बा नहीं आएगा भाई, आप जंग नहीं जीत सकते। इसी चीज को दिखाने के लिए तो हम यहाँ पे आए हुए हैं। रात का ये वक्त है और ये नौजवान बगैर किसी सियासी, मजहबी या किसी भी तंजीम के अलावा ये अपने उन भाइयों, मुसलमान भाइयों के साथ गुजारे यकजहती के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। तो अगर ये गवर्नमेंट इजाज़त देती। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इजराइल के पलटवार से पाकिस्तान मीडिया बौखला उठा है और बोल रहे हैं कि इजराइल को हम जड़ से ख़त्म कर देंगे, हमारे आर्मी भेजेंगे इजराइल में। तो दोस्तों वीडियो है रियल इंटरनेट टीवी का, तो दोस्तों आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। पहले आप ये वीडियो देख ले, बाद में हम इस टॉपिक पे बात करते हैं। जय हिंद। क्या कहेंगे इस टाइम पे 30 बिलियन के फॉरेक्स रिजर्व जो इसराइल ने सेल किए हैं और उन्होंने ये ऐलान किया है कि भाई हम लंबी जंग के लिए तैयार हैं। और ये क्या फ़लस्तीन की बात करें या हमास की बात करें, उतनी इकॉनमी उनके पास है कि वो इस तरह से इसराइल का मुकाबला कर सकें, या फिर जैसे सुपर पावर अमेरिका साथ दे रही है मुकाबला कर सकें। देखें, गज़वा बदर की आप हिस्ट्री ले लें, 313 सहाबा कराम थे। आपने मुझे पूछा है कि आप तकनीकों को मानते हैं, मेरा अपना दिमाग है, मैं तकनीकों को नहीं मानता। जब तक मुसलमानों के अंदर जितनी मर्जी तकनीक हो जाए, अब थोड़ी तकनीक है पाकिस्तान के पास। अच्छा, हमारा पूरा मुल्क खामोश है, कहाँ गई तकनीक? जब तक ईमान का जज्बा नहीं आएगा भाई, आप जंग नहीं जीत सकते। वो 313 थे साहबा कराम जिन्होंने कुफर का बेड़ा गर्क कर दिया था। इंशाअल्लाह इस दफा फिर तारीख अपना आप दोहराएगी अल्लाह के हुक्म से। ये मुट्ठी भर, ये जो मुट्ठी भर मुसलमान हैं, अल्लाह की मेहरबानी से अब अल्लाह टेक्नोलॉजी भी दे देगा। जब जज्बा सच्चा हो, लगन हो, तो अल्लाह की ज़ात अपनी गैब से मदद फरमाती है। एक चीज ये भी कही कि अगर मुसलमान यूनाइटेड हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं, तो इसका मतलब अभी दुनिया के मुसलमान इकट्ठे नहीं नजर अभी तो इकट्ठे नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला इकट्ठे हो जाएंगे। मुझे अल्लाह से बड़ी उम्मीद है। होंगे कौन सा ऐसा, मतलब इस टाइम पे अगर इकट्ठे नहीं है, और इवन इकट्ठा होना एक दूसरी तरफ है, आपस में लड़ रहे हैं इस टाइम। अगर हम बात करें पाकिस्तान की, अफगानिस्तान के साथ इशू चल रहे हैं, और ईरान के मतलब दूसरे शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट यार मेरी और बात सुने। अफगानिस्तान के अंदर कितने अफगानी थे, उन्होंने कैसे अमेरिका को शिकस्त दी है मेरे भाई? क्या उनके पास अमेरिका से ज्यादा टेक्नोलॉजी थी? बताओ मुझे। रूस का कैसे उन्होंने बेड़ा गर्क किया? क्या उनके पास रशिया से ज्यादा टेक्नोलॉजी थी? अल्लाह की तो रूस के अगेंस्ट अमेरिका ने दिया मेरे भाई, अब भी कोई ना कोई दे रहा है असला, अंदर खाते और दे देगा अल्लाह की मेहरबानी से। ये मेरा इंटरव्यू तुम याद रखना, फतह अल्लाह की मेहरबानी से मुसलमानों के हक में आएगी। और फलस्तीन के अंदर इंशाअल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का परचम बुलंद होगा। ठीक है, यहाँ पे भी लोग रैलियां निकाल रहे हैं, बड़ी तादाद में लोग रोड पे आ रहे हैं, सड़कों पे आ रहे हैं, और जुम्मे की भी कॉल दी गई है कि भाई पूरे पाकिस्तान के हर एक शहर में रैली निकाली जाएगी। मुझे बताएं, पब्लिक अपने तौर पे आप अपने जज्बात रखते हैं, मैं आपसे इख्तलाफ भी कर सकता हूं, आपसे जो उनसे आपकी ओपिनियन से एग्री भी कर सकता हूं, लेकिन स्टेटमेंट तो मानी जाती है गवर्नमेंट की। जो बात है, जो पॉलिसी है, वो तो गवर्नमेंट की मानी जाती है। गवर्नमेंट की पॉलिसी आपको क्या नजर आ रही है सिचुएशन में? एक साइड पे ये भी खबर आ रही है, मीडिया के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि गजा पे दोबारा कंट्रोल हो चुका है इसराइल का, और इसराइल वाले ये कह रहे हैं कि भाई अब ये जिस तरीके से हमास ने स्टार्ट किया है, बड़ी मुश्किल में फंसेंगे, बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। क्या समझते हैं आप, हमारी गवर्नमेंट का क्या लाहे अमल है, क्या पॉलिसी है इसको लेके? हमारी गवर्नमेंट की सिर्फ एक ही पॉलिसी है कि गरीब आवाम को लूटना कैसे है, ठीक है। और इनके पास कोई पॉलिसी नहीं है, इनको अपने अपने इक़्तिदार की पड़ी हुई है कि हमने पैसे कैसे इकट्ठे करने हैं, खाना कैसे, आवाम का बेड़ा गर्क कैसे करना है। और इंशाअल्लाह और रहमान अल्लाह की मेहरबानी से हक वाज़िया होगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान ना सही, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह तुर्की में भी मुसलमान है, पूरी दुनिया में मुसलमान है। पता क्या स्टेटमेंट दिया आपने? तुर्की की बात की है। तुर्की वालों ने ये नहीं कहा कि हम फलस्तीन के साथ खड़े हैं या इसराइल के साथ खड़े हैं, उन्होंने बोला कि दोनों कंट्रीज या दोनों पार्टीज आपस में बैठ के जो उनसे मामला को हल कर ले, ये बेहतर है। यानी वो समझ ले बीच में पड़े ही नहीं। इन शॉर्ट अगर ये मामला बैठ के ख़त्म नहीं होगा। मैं इन शॉर्ट आपको बता रहा हूँ, आप अफगानिस्तान की तारीख देख लें। ठीक है, अफगानिस्तान ने भी जंग जैसे जीती है ना, इंशाअल्लाह हमास फतह याब होगा। हम दुआ करते हैं
ٹھیک ہے آپ بھی دعا کریں اور انشاءاللہ تعالی جب اللہ کی غیب سے مدد آتی ہے نا میرے بھائی، اللہ چڑیوں کے ہاتھوں باز مروا دیتا ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد اعظم صاحب. جی ایک ان سے سوال کر لوں، اس کے بعد وائنڈ اپ کریں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں کرتے کیا ہیں آپ؟ میرا کپڑے کا ہی کام ہے. ٹھیک ہے. یہ بھائی ابھی کہہ رہے تھے کہ بھائی آج کے دور میں مطلب ان کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ آج کے دور میں بھی جنگ جو سی ہے وہ جذبے سے لڑی جاتی ہے اور اس طریقے سے لڑی جاتی ہے. میں نے بات کی کہ بھائی آج ٹیکنالوجی کا دور ہے، اکانومی کا دور ہے. جب ٹیکنالوجی نہیں ہوگی، اکانومی نہیں ہوگی تو کیسے کوئی بھی کسی کا مقابلہ کر پائے گا؟ آپ اس بات پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ یہی کہیں گے جو بھائی نے بولا کہ جذبے سے اور اس طریقے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بھائی کی بات تو بالکل وہی ہے کہ جنگ جذبوں سے جیتی جاتی ہے. اچھا. غزوہ بدر ہے، 313 صحابہ ہیں اور کفار کا لشکر ہے. لیکن سر تب دیکھیں ٹیکنالوجی نہیں تھی نا، میرا یہ بھی پوائنٹ ہے، تب اکانومی نہیں تھی. سر ٹیکنالوجی کا جواب میں آپ کو ابھی دیتا ہوں کہ افغانستان میں کون سی ٹیکنالوجی تھی. ٹھیک ہے. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ راکٹ لانچر کے اندر راکٹ کیسے ڈال کے چلانا ہے. لیکن رشیا کے اگینسٹ انہیں سپلائی ملتی رہی امریکہ کی طرف سے. سر جی وہ اگر رشیا کے، لیکن جو نئے لوگ لڑے ہیں، جو نئی قوم لڑی ہے، وہاں پہ کون سے ٹریننگ یافتہ تھے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اسلام کا جو ہے نا اس کو کسی ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں. اللہ یہ ٹیکنالوجی کس نے ڈالی ہے لوگوں کے ذہن میں؟ اللہ نے ڈالی ہے. اچھا اللہ نے دوسرے لوگوں کے ذہن میں سر ٹیکنالوجی ڈال دی ہے، نان مسلم کے مائنڈ میں. ہمارے اگر مسلمانوں کی بات کریں ہم اس طریقے سے، اللہ نے ہمارے ذہن میں کیوں نہیں ٹیکنالوجی ڈالی؟ اللہ نے بڑی ڈالی ہے. تم یہ کبھی بھی نہ سوچو ابھی بھی بغیر ٹیکنالوجی کے جنگ نہیں ہو رہی. اندر کھاتے مسلمان کی مدد کر رہے ہیں میرے بھائی، لیکن وہ کھل کے سامنے نہیں آ رہے. ٹھیک ہے. انشاءاللہ اللہ کھل کے سامنے آئے مطلب مسلمانوں کو ٹیکنالوجی کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور مدد دے گا اور دے بھی رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا آپ کیا کہنا چاہیں گے اس ٹائم پاکستان کے؟ جس بھی پاکستانی سے پوچھیں، جس بھی شہری سے پوچھیں، ان سے پوچھا، انہوں نے بھی جذبات کا اظہار کیا. آپ سے پوچھا مجھے پتہ ہے ادھر جتنے بھی لوگ کھڑے ہیں سبھی یہ کہیں گے کہ ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، یہ چیز ہے. لیکن ہمارا اس ٹائم جو اکانومی کی سچویشن ہے یا اوور آل جو گورنمنٹ کی اسٹیبلٹی نہیں ہے، ہمارا ساتھ کھڑا ہونا نہ ہونا معنی رکھتا ہے. جس طریقے سے دوسری سائڈ پہ اگر بات کریں اسرائیل کے ساتھ امریکہ کھڑا ہے. انڈیا نے بھی یہ اناؤنس کیا کہ بھائی ہم جو ہے مورلی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم جو ہے ان کو سپورٹ کرتے ہیں. ساتھ ان کے جو خبر کے مطابق انڈین ہیکر ہیں وہ فلسطین کی جو ویب سائٹ ہیں وہ بھی ہیک وغیرہ کرنے کی ٹرائی ہے یہ کر رہے ہیں. بڑے بڑے کنٹری اس طریقے سے جو ساتھ کھڑے ہیں، ہمارا کھڑے ہونے کا کیا آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی آپ کی بات بالکل صحیح ہے. ہمارے جو حکمران ہیں آپ ان سے یہ نہ سمجھیں کہ یہ کھڑے نہیں ہیں. ٹھیک ہے. یہ جیسے بھی ہیں ان کے اندر ایمان ہے، یہ کلمہ گو ہیں. ہماری فوج کلمہ گو ہے. آپ میرا انٹرویو لے رہے ہیں، آپ بھی کلمہ گو ہیں. آپ کے اندر بھی وہ دعائیں موجود ہیں کہ کس طرح جو ہے نا ہم نے جو ہے نا دعائیں کرنی ہے. زندہ باد، نو ڈاؤٹ. اچھا کیا کہہ رہے تھے آپ؟ اپنی بات کریے گا کہ آج بھی آج بھی جو ہے نا لوگ بھی جو ہے نا وہ الحمدللہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور قیامت تک رہیں گے. صرف کیا ہے کہ ہمارے اندر وہ جذبہ ختم ہو چکا ہے. جو جذبہ کو اجاگر کرنا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ قرآن کے اندر فرما رہا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ کہ اللہ کے راستے میں نکلو. ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا تَرَكْتُمُ الْجِهَادَ فَسَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ الذِّلَّةَ کہ تم پر ذلت کو مسلط کر دوں گا جب تم اللہ کے راستے میں نہیں نکلو گے. تو اگر وہ بھائی ہمارے اللہ کے راستے میں نکلے ہیں تو کسی ٹیکنالوجی کی مجھے پرواہ نہیں، بلکہ کوئی ایسی ٹیکنالوجی ان کو نہیں روک سکتی. جنگ ہمیشہ جذبے سے لڑی جاتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ جذبے ہمارے میں کم ہو چکے ہیں آج کے. سارا ہمارے میں کم ہے، لیکن جو میدانوں میں اترے ہوئے ہیں ان کے جذبے تو ہیں. اگر ان کے جذبے نہ ہوتے تو کشمیر کے حالات دن بہ دن اور بدتر ہوتے جاتے. ٹھیک ہو گیا. افغانستان کی جنگ جو ہے نا کون سی ٹیکنالوجی سے جیتی گئی ہے؟ کیا آپ اس کے بارے میں انفارمیشن نکالیں؟ کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی ان کے پاس، لیکن اللہ کی مدد تھی. وہ اللہ کو ماننے والے تھے، تہجد میں اللہ کو مناتے تھے. اچھا آج اگر پاکستان کے نوجوان سے یہاں پہ نوجوان کھڑے ہیں، یہ سب نوجوان ہیں، آج اگر ان سے کہا جائے کہ بھائی فلسطین چلو وہاں پہ جا کے جو ان کے ساتھ مل کے آپ جو جنگ کرو، تو کیا یہاں سے نوجوان جائیں گے؟ جذبے کے تحت جائیں گے یا پھر کیا آپ کہیں گے؟ گورنمنٹ کی طرف سے کہا جائے، اپنے طور پہ نہیں. سر جی اگر گورنمنٹ کی طرف سے کہا جائے تو سب سے پہلے آپ جانے کے لیے تیار ہو. ٹھیک ہو گیا. کیا آپ جانے کے لیے؟ آپ اپنا مجھے بتائیں آپ کیا نہیں جانا چاہیں گے؟ میں کہتا ہوں میں تو آپ کے سوال میں ہی آپ کا جواب موجود ہے. میں کہتا آپ کیا اس کے اگر گورنمنٹ کہتی ہے کہ مسلمانوں کا ساتھ دو
हम गवर्नमेंट पाकिस्तान की उनके साथ खड़ी होती है। कौन सा मुसलमान ऐसा है, वो माली लिहाज से भी जाएगा, वो जानी लिहाज से भी जाएगा और वो जज्बे से जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह जाएंगे। अच्छा, आप इसके ऊपर क्या कहेंगे? फिर उसके बाद मतलब आगे किसी से बात करते हैं, क्या कहेंगे आपके? आज अगर ये जो नौजवान खड़े हैं या कहीं भी पाकिस्तान के नौजवानों को गवर्नमेंट कहती है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के भाई हमारे पास पैसे तो है नहीं है, हम लोगों को भेज सकते हैं, तो लोग जाएंगे यहाँ से लड़ने के लिए, जाने देने के लिए? बिल्कुल ज़रूर जाएंगे इंशाअल्लाह। मैं ये बात करके बात ख़त्म करता हूँ कि आज भी हो इब्राहिम का इमाम पैदा कर सकती है अंदाज़े गुलस्तां पैदा इंशाअल्लाह। आइए मज़ीद किसी से बात करते हैं।